This program is for discussion purpose only. Business Plus TV or any of our anchor does not bear any responsibility or liability towards the content. बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम फोकस ऑन न्यूज़ के साथ मैं हूं आपका मेज़बान राजा सुहेल। नाज़रीन, हफ्ते भर की अहम ख़बरों पर तबसरे और तज़िए आज के प्रोग्राम में किए जाएंगे। इस हफ्ते की बड़ी और अहम ख़बरों की अगर बात करें, काफ़ी हैपनिंग वाला ये हफ़्ता रहा। 28वीं आइनी तरमीम बिल आखिर, जिसके ऊपर काफ़ी ज़्यादा सियासी जमातों को तहफ़ुज़ात थे, और हमने देखा था कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने 9 नुकात जो थे उनकी तजावीज़ भी दी थी हुकूमत वक्त को, जिसके बाद बिल आखिर कौमी असम्बली से कसरत राय से मंजूर होने के बाद ये बिल सेनेट में भेजा गया। और सेनेट में भी ये यकसर अगर बात की जाए वन साइडेड रहा। 81 अराकीन ने जो है राय शुमारी में हिस्सा लिया, 78 जो थे उन्होंने कौमी सेनेट में राय शुमारी में जो है हक में वोट दिया, जबकि 3 मुखालफत में जो फौजी अदालतों के हवाले से 28वीं आइनी तरमीम थी उसके ख़िलाफ़ वोट पड़े, मुखालफत में वोट पड़े। हमने देखा इसके साथ साथ इसी हफ्ते में साबिक सदर आसिफ अली जरदारी साहब जो है काफ़ी गरजे, और उन्होंने सीधी तरह हुकूमत को ललकारा और ये कहा कि पनामा के बाद जो है वो अब इलेक्शन कैंपेन के लिए बाहर आएंगे और आइंदा का लाहे अमल देंगे, और अब हुकूमत को जो 2018 में अब इलेक्शन होने वाले हैं वो आरोज़ वाले इलेक्शन नहीं होंगे। वो क्यों खामोश रहे 4 साल तक, और अब जो मफामत की सियासत थी वो ख़त्म होती हुई हमें नज़र आ रही है, और दोनों पार्टी आमने सामने और मज़ामत की सियासत शुरू हो गई है। आज के प्रोग्राम में 28वीं आनी तरमीम और ये बढ़ती हुई जो इख्तलाफात हैं, जो मफामत थी वो दो पार्टीज़ के दरमियान जो अब ख़त्म होती हुई नज़र आ रही है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून अगर बात की जाए, ये क्या इलेक्शन की तैयारी की वजह से है या हकीकतन अवामी मसाइल को हल करने के लिए ये दोनों पार्टीज़ अब आमने सामने हैं। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जो है वो सिंध में काफ़ी फोकस कर रही है, जबकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पंजाब के ऊपर काफ़ी ज़्यादा अपने पंजे गाड़े बैठी हुई है। इसके साथ साथ आज ही के प्रोग्राम में हम बात करेंगे। सबसे पहले हमने बात की थी अयान अली साहिबा जो थी, वो बिल आखिर पाकिस्तान से उनको ECL से उनका नाम निकाला गया सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर्स के बाद, और वो पाकिस्तान से बाहर चली गई। इसके बाद हमने देखा कि शर्जील इनाम मेमन साहब 2 साल तकरीबन पाकिस्तान से बाहर रहे, और उन पर जब वो पाकिस्तान से बाहर थे तो उनके ऊपर नैब के रेफरेंसेस दायर किए गए, और करप्शन केसेस जो थे 5 अरब 80 करोड़ रुपये के मुख्तलिफ करप्शन के केसेस भी उन पर दायर किए गए। जब वो पाकिस्तान आते हैं 2 साल की खुद साख्ता जिलावतनी काट के, तो उनको गिरफ़्तार किया जाता है और फिर ज़मानती कागजात देख कर उनको छोड़ दिया जाता है, वो भी बाहर आ जाते हैं। हामिद सईद काजमी साहब हज करप्शन के स्कैंडल के अंदर इन्वॉल्व होते हैं, और 2012 में उनको गिरफ़्तार किया जाता है, 2016 में उन पर फर्द जुर्म आयद की जाती है, और उन पर जब वो फर्द जुर्म आयद की जाती है तो अब इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने उनकी वो सज़ा ख़त्म कर दी और बाइज्जत बरी कर दिया। उनके साथ 2 और मुलजिमान भी थे, उनको भी बाइज्जत बरी कर दिया जाता है। इस हफ्ते में जो अहम और बड़ी पेशरफ्त हुई वो तकरीबन 19 माह से ज़ेर हिरासत आसिफ अली जरदारी साहब के करीबी दोस्त और साबिक वज़ीर पेट्रोलियम जो हैं डॉक्टर आसिम साहब, उनकी ज़मानत भी 2 करप्शन केसेस के ऊपर जो तकरीबन 462 अरब रुपये जो है 17 अरब रुपये के 2 मुख्तलिफ केसेस के ऊपर उनकी ज़मानत मंजूर कर ली जाती है 50-50 लाख रुपये के एवज, और उनकी भी रिहाई के ऑर्डर्स कर दिए जाते हैं। इमरान खान साहब ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की गुज़श्ता रोज़, उन्होंने कहा कि ये एक डील का नतीजा है। क्या हकीकतन ये फौजी अदालतों की बात की जाए, आसिफ अली जरदारी साहब की वापसी हो, अयान अली साहिबा की पाकिस्तान से कूच करना हो, शर्जील इनाम मेमन साहब का पाकिस्तान आना हो, हामिद सईद काजमी साहब का बाइज़्ज़त बरी होना हो, या डॉक्टर आसिम साहब का बाहर आना हो, क्या हकीकतन किसी डील का जो इमरान खान साहब ने इशारा किया है ये उस तरफ इशारा करता है या कोई और इसमें बात है, इस पर भी बात की जाएगी। इसके साथ साथ गुज़श्ता रोज़ जो है नैब के एक बहुत और बड़ी खबर रही कि नैब के 4 DGs जो थे डायरेक्टर जनरल्स,
उनको उनके अहदे से हटा दिया गया है। सुप्रीम कोर्ट ने नैब के 4 हाजिर सर्विस डीजीज को फौरी तौर पर उनके अहदों से हटाने जबकि 200 से ज़ायद अफसरान को जांच पड़ताल के लिए खसूसी टीम तश्कील देने का हुक्म दे दिया है। जस्टिस अमीर हानी मुस्लिम की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने नैब में गैर कानूनी भर्तियों और तकर्रियों से मुतालिक आज खुद नोटिस की समाअत की। अदालत ने समाअत मुकम्मल होने के बाद डीजी नैब लाहौर, डीजी नैब बलूचिस्तान और डीजी नैब कराची और डीजी नैब आगाही के हवाले से एक बड़ा नाम है, मैं यहाँ पे कोट नहीं कर रहा उनका नाम, एक स्पोर्ट एनालिस्ट हैं, उनको भी डी नोटिफाई करने का हुक्म दे दिया। अदालती हुक्म में करार दिया गया है कि नैब खाली पोस्टेस जो पोस्ट होंगी उन पर 3 माह में दोबारा भर्तियां कर सकेंगे और अगर डी नोटिफाई होने वाले जो अफसरान हैं वो ज़रूरत के तहत कॉन्ट्रैक्ट पर भी रखे जा सकते हैं। इसके साथ साथ उन्होंने ये भी कहा कि जो नैब की इंसदादे करप्शन की तशहीरी मुहिम की सरबराह जो थी वो पहले महकमा तालीम में कॉन्ट्रैक्ट मुलाजमा थी और सुप्रीम कोर्ट के रूबरू नैब ने अपने तहरीरी जवाब में ख़ुद एतराफ़ किया है कि इदारे में सैकड़ों अफराद लोगों की जो थी कवायद के ख़िलाफ़ भर्ती और तकर्रियाँ और तरक्कियाँ भी की गई थी। इस पर भी बात करेंगे कि हकीकतन नैब में जो अपॉइंटमेंट्स हुई और अब जब सुप्रीम कोर्ट ने इनको हटाने के हवाले से बात किया तो हुकूमत क्यों इस तरफ से नज़रें चुरा कर बैठी हुई थी। एक और अहम खबर हुई नैब के हवाले से, जब तरमीमी बिल 2017 जो है वो मंजूर कर लिया गया सेनेट में की कायमा कमेटी बराए कानून इंसाफ ने एहतसाब ऑर्डिनेंस में तरमीम का बिल नैब तरमीमी बिल 2017 मंजूर कर लिया गया। ये एक अहम और बड़ी पेशरफ्त रही। बिल के तहत नैब जो है अस खुद प्ली बार्गेन जो करती थी जिस पर काफ़ी ज़्यादा तनकीद की जाती थी तमाम हलकों से, सियासी जमातों की जानिब से भी ये तनकीद की जाती थी और इसके साथ साथ सुप्रीम कोर्ट ने भी काफ़ी इस पर एतराज़ात उठाए थे। अब जो है नैब जो है अदालती अहकामात के बाद ही नैब जो है प्ली बार्गेन कर सकेगी। प्ली बार्गेन करने वाला शख्स ताहयात अवामी ओहदे और सरकारी किसी भी मुलाजमत के लिए नाअहल होगा। आज के प्रोग्राम में इस पर भी बात करेंगे कि हकीकतन प्ली बार्गेन जैसा एक मुतनाज़े जो कानून है वो होना चाहिए या और कोई तरीक़ेकार हो सकता है। इसके साथ साथ इसी हफ्ते में हुसैना कानी साहब के आर्टिकल के बाद एक ख़त जो है उसका इंकशाफ हुआ और एक दस्तावेजात की बात की जाए तो वो मंजर आम पर आई जिसमें पाकिस्तान के साबिक सफ़ीर हुसैन अकानी को 2010 में मुतालका हुकाम से क्लियरेंस के बग़ैर अमरीकियों को वीज़े के इजरा का इख्तियार दिया गया था जबकि उस वक्त के वज़ीर आज़म यूसुफ़ रज़ा गिलानी के दफ्तर के से बराए रास्त ये इख्तियार दिए गए थे और वज़ीर आज़म की प्रिंसिपल सेक्रेटरी नरगिस सेठी साहिबा के दस्तखत भी उस दस्तावेजात पर मौजूद हैं। ख़त से यह भी पता चला है कि साबिक वज़ीर आज़म यूसुफ़ रज़ा गिलानी भी अमरीकियों की जानिब से वीज़ा हासिल करने के लिए दरख्वास्त पाकिस्तान के मुतालका अफसरान को देने के बजाय पाकिस्तानी सफ़ीर की जानिब से फौरी तौर पर 1 साल की मुद्दत के लिए वीज़ा जारी करने के इख्तियारात से मुतमईन थे। इसी हवाले से तर्जुमान दफ्तर खारजा ने यह कहा है कि हुसैन अकानी साहब को वीज़े की इजरा की इजाज़त देने के मुतालिक वो तबसरा नहीं कर सकते क्योंकि वीज़ा पॉलिसी बनाने का इख्तियार जो होता है वजारत दाखिला को होता है तो इसके ऊपर वो कमेंट नहीं कर सकते। जबकि तर्जुमान वजारत दाखिला ने भी अब से कुछ देर कबल जो है एक प्रेस रिलीज़ दी है और उस पर उन्होंने मीडिया ब्रीफिंग में ये बात कही है कि तनकीद की गई थी रहमान मलिक साहब जो साबिक वज़ीर दाखला थे, उन्होंने कहा कि हुकूमत की जानिब से हम पर तनकीद की जाती है लेकिन अमरीकियों को वीज़े देने का सिलसिला अब भी जारी है। एक तरफ तो सपोर्ट कोलेशन फ़ंड जो है वो लिया जा रहा है और जब तक अमरीका से इमदाद ली जाएगी तो आप अमरीकियों को वीज़े भी देंगे। उसके जवाब में तर्जुमान दफ्तर खारजा का वजारत दाखला का कहना था कि अमरीकी वीज़ा देने के इजरा के मामले में कोई नरमी नहीं बरती जा रही। इस हवाले से पीपल्स पार्टी के रहनुमा का बयान सरासर गलत और झूठ है। मौजूदा हुकूमत ने वीज़े के इजरा में किसी किस्म की कोई नरमी नहीं की। क्या हकीकतन जो हुसैन अकानी साहब ने जो बयान दिया और जो आर्टिकल लिखा और अब जो दस्तावेज़ सामने आई है उसके बाद मौजूदा हुकूमत को क्या काम करना चाहिए और इस पर काफ़ी वावेला भी किया जा रहा है कि जो एबटाबाद कमीशन की रिपोर्ट है वो भी मंजर आम पर लानी चाहिए और अब साबिक सदर आसिफ अली जरदारी साहब ये कहते हैं कि मौजूदा हुकूमत को इख्तियार है कि वो इस रिपोर्ट को मंजर आम पर लाए। क्या हकीकतन इस तरह की रिपोर्ट मंजर आम पर लानी चाहिए और हुसैन हकानी के हवाले से अगर बात की जाए तो साबिक सफ़ीर को क्या पाकिस्तान बुलाना चाहिए और उनको बुलाकर ट्रायल होना चाहिए, इसके ऊपर एक कमीशन बनना चाहिए और किस तरह हुकूमत को इस केस को आगे लेके जाना चाहिए इस पर भी बात होगी। तवानाई के बुरान के ऊपर हमने देखा कि हुकूमत वक्त ने बहुत दावे किए थे 2013 के इलेक्शंस में, कभी कहा कि 3 माह में ख़त्म कर दी जाएगी बिजली का बुहरान जो है, कभी कहा गया 6 माह में और कभी कहा 2 साल में और अब ये कहा जा रहा है कि मार्च 2018 में बिजली की लोड शेडिंग मुकम्मल तौर पर ख़त्म कर दी जाएगी।
ईंधन और कुछ इन्फॉर्मेशन है मैं अपने नाज़रीन से शेयर भी कर देता हूँ कि पाकिस्तान में इस वक्त जनरेशन कितनी हो रही है बिजली की और रिक्वायरमेंट कितनी है उस हिसाब से। ईंधन सप्लाईज़ और मुतादद पावर प्लांट्स गैर फाल होने के सबब मुल्क भर में लोड शेडिंग के दौरानिए में 6 से 8 घंटे का इजाफा हो गया है। सरकारी अदादोशुमार के मुताबिक तवानाई पैदा करने वाले कंपनीज़ और निजी कंपनीज की जानिब से 11,000 मेगावाट बिजली पैदा की जा रही है, तहम तकसीमकार कंपनियों की सप्लाई की जानिब से जो बिजली पैदा की जा रही है वो 9,700 मेगावाट से कम है, जबकि मुल्क भर में बिजली की मांग जो है तकरीबन 14,800 के करीब है। आगे बढ़ते हैं, एक दर्जन से ज़ायद जो प्लांट्स हैं वो गैर फ़ाल हैं और कैपेसिटी चार्जेस का दावा कर रहे हैं क्योंकि ये प्लांट्स मुख्तलिफ मामलात के बाइस सिस्टम के लिए बिजली पैदा ही नहीं कर सकते हैं। मुतनाज़े नंदीपुर पावर प्लांट की अगर बात की जाए तो 4 माह से बंद है, जबकि गुद्दू पावर प्लांट से अपनी 2,200 मेगावाट की जो कैपेसिटी है उसके बरक्स मंगल 28 मार्च को उसने सिर्फ 350 मेगावाट और बुध के रोज़ 900 मेगावाट बिजली, जबकि उसकी कैपेसिटी जो है वो 2200 मेगावाट है वो पैदा की। सरकारी मालूमात के मुताबिक तकरीबन 780 मेगावाट बिजली ट्रांसमिशन और ट्रांसमिशन लॉसेस के हवाले से ज़ाया हो जाती है, जबकि 1120 मेगावाट बिजली का गलत इस्तेमाल किया जाता है। हुकूमती कोशिशों के बावजूद भी तमाम IPPs की पैदावार 7,200 मेगावाट पर मौजूद है, जबकि इनकी कुल सलाहियत 9,500 मेगावाट है। हाइड्रो पावर वसाइल की अगर बात की जाए, थर्मल अगर बिजली के हवाले से बात की जाए तो 7,000 मेगावाट के बजाय सिर्फ 1,400 मेगावाट जो है बिजली वो इस वक्त बना रहा है। गर्दिशी कर्ज़े भी जो है उस पर काफ़ी ज़्यादा, क्योंकि IPPs जो है गर्दिशी कर्ज़े होने की वजह से वो अपनी जो जनरेशन है वो महदूद कर लेते हैं। तकरीबन 440 अरब रुपये से ज़ायद ये गर्दिशी कर्ज़े इस वक्त हो चुके हैं, और अगर बात की जाए तो 2013 में जब हुकूमत संभाली गई थी तो 500 अरब रुपए के गर्दिशी कर्जे थे, जिसको अगस्त 2013 में जो है हुकूमत की जानिब से 450 अरब रुपए से ज़ायद रकम दी जाने के बाद गर्दिशी कर्जे जो हैं ख़त्म कर दिए गए थे, तकरीबन ख़त्म कर दिए गए थे। उस पर भी बात होंगी कि हकीकतन तवानाई का बहरान मौजूदा हुकूमत जो बात कर रही है अगले साल मार्च तक ख़त्म कर देगी, क्या हकीकतन मुमकिन है या नहीं। न्यूज़ लीक की बात की जाए तो रिपोर्ट में ताखीर क्यों की जा रही है, एक आम राय यह है कि उस पर दबाव डाला जा रहा है कमीशन के ऊपर और रिपोर्ट जो है डिले की जा रही है, क्या हकीकतन न्यूज़ लीक की अगर बात की जाए तो उसके हवाले से अब ताखीर क्यों हो रही है उसको मंजर आम पर रिपोर्ट की शाया करने के हवाले से। इन तमाम ख़बरों पर तबसरे और तजिए के लिए हमारे साथ मौजूद हैं शहजाद शाह साहब, सीनियर एनालिस्ट हैं, जर्नलिस्ट हैं, कॉलमिस्ट हैं, इनको प्रोग्राम में खुश आमदेद कहते हैं। मेरे ख्याल में काफ़ी वक्त ले लिया, आप बोर हो गए होंगे मेरी बातों से। सही है, राउंड अप है, राउंड अप है तो पता चलना चाहिए कौन कौन सी चीज़ें। सबसे बड़ी खबर पर पहले बात कर लेते हैं, मफाहमत भी ख़त्म हो गई है, अब मज़ाहमत जो है वो शुरू हो गई है। आसिफ अली जरदारी ने काफ़ी आड़े हाथों लिया है हुकूमत वक्त को, और इसी के साथ जो बाकी चीज़ें रिलेट करती हैं हम उनको भी कवर कर लेंगे। बिल्कुल, आपको लगता है कि ये एक अब एक आवाम को बहलाने के हवाले से और इलेक्शन अब कैंपेन स्टार्ट करने के हवाले से और अपने आप को रीऑर्गनाइज करने के हवाले से और आवाम में दोबारा जाने के हवाले से एक फेस सेविंग है कि 4 साल आप मफाहमत करते हैं और उसके बाद जो है अब जब आवाम में अब ये जाने की बात आई है तो अब आप एक दूसरे के हवाले से मज़ाहमत का सहारा ले रहे हैं? बहुत शुक्रिया, मैं समझता हूँ कि बहुत इस पर जो है ना खुशी का इजहार भी करना चाहिए, कुछ मिठाइयाँ भी तकसीम करनी चाहिए कि बिल आखिर जो है वो मफाहमत की पॉलिसी जो है वो दफन होने जा रही है, अभी तक हुई नहीं है, होने जा रही है बयानात से ये लग रहा है। और उसकी वजह यह कि ये मफाहमत की पॉलिसी कभी भी अवाम के जो जो उनकी उमंगें हैं, उनके मसाइल हैं, उनकी तर्जुमानी नहीं करती बल्कि उसकी नफ़ी करती है। रिकन्सिलेशन जो है वो सियासी जमातों का आपस का एक मामला होता है जिसमें इंटरेस्ट होता है एक दूसरे की जमातों में जो मामला चल रहे होते हैं, चाहे वो आइनी हो, कानूनी हो, या वो हो कुछ ऐसे मामलात के जो पसे पर्दा मामलात हैं उस हवाले से। पसे पर्दा मामला जैसे भी देखें, ये होता है कि जब भी कोई हुकूमत के ऊपर बुरा वक्त आता है तो हमेशा अपोजिशन की तरफ देखा जाता है, जैसा कि आपके पास धरना लगा तो उस वक्त हुकूमत वक्त जो है वो उसको सपोर्ट मिली अपोजिशन जमातों की, नहीं उन्होंने सपोर्ट नहीं की, माजरत में करेक्ट खड़े हुए ना उनके साथ, उन्होंने सपोर्ट नहीं की ना, उन्होंने तो कहा कि हम कोई भी ऐसा अमल नहीं करेंगे पार्लियामेंट की मौजूदगी में जिससे जमहूरियत डीरेल हो। आप कहाँ पे किस बात को किस जोड़ ये फायदा हो रहा है ना, फायदा कहाँ हो रहा है, वो तो उन्होंने जमहूरियत की बात की है, पार्लियामेंट की मौजूदगी की बात की है, उसको क्या कहते हैं मजबूत करने की बात की है, इससे किसको फायदा हो रहा है? नहीं, कहाँ फायदा हुआ, अभी बताएं, पार्लियामेंट मौजूद है,
पार्लियामेंट मौजूद है आप ये मानते हैं? सर पार्लियामेंट मौजूद है तो ये हुकूमत के लिए भी अच्छा है और अपोजिशन के लिए भी अच्छा है। सर पार्लियामेंट में बात कर रहे हैं आप, सड़कों पर बात कर रहे हैं, पाकिस्तान की आवाम के मुस्तकबिल के फैसले जो है वो सड़कों पर होंगे, पार्लियामेंट में नहीं होंगे। मैं कह रहा हूं ना कि ये जो रिकंसिलिएशन की पॉलिसी है इसमें यही तो फायदा हो रहा है कि दोनों की तरफ विन विन सिचुएशन चल रही है। अच्छा दूसरी बात यह कि आपने ये भी पूछा कि और ऐसे कौन से मसाइल हैं, मसाइल जो है वो आपके सामने मौजूद हैं कि जब भी हुकूमत के खिलाफ बुरा वक्त आता है पनामा अच्छा, के अंदर बुरा वक्त क्या मतलब? बुरा वक्त पनामा बुरा वक्त है हुकूमत के लिए, क्या एक लिहाज से है तो फैसला ही नहीं आया, कैसे बुरा वक्त तो लटक रही है, तलवार लटक रही है, प्रेशर आ रहा है। अच्छा अब पहले ये था कि ये आपके पीटीआई जो है वो हुकूमत के खिलाफ है, आपने पीपल्स पार्टी को इतना वोकल इस पर नहीं सुना होगा, पीपल्स पार्टी ये कोर्टों के बाहर जाकर जो है वो आवाम को ब्रीफिंग नहीं करती। वो तो इमरान खान साहब कह रहे हैं नूरा कुश्ती है। देखें इमरान खान साहब कह सकते हैं क्योंकि इस वक्त उनको कह रहे WWE हो रहा है वैसे, ये रॉयल रंबल की तरफ वो उन्होंने इशारा दिया। लेकिन सर देखें ना, कहने का मकसद ये कि वो बयानात की हद तक तो सही है लेकिन मुझे नहीं नज़र आ रहा कि इस वक्त कोई इस तरह की मुफाहमत। देखें मुफाहमत आप एक तरफ कह रहे हैं ख़त्म कर रहे हैं, दूसरी तरफ आप कहते हैं कि जनाब ये हमें रिलीफ मिल रहा है। क्या ये मिल रहा है ना कि ये जो लोग जो हैं ये कोई हुकूमत ने डायरेक्ट रिलीफ तो नहीं दिया? क्या फर्ज ये जो इशारा कर रहे हैं कौन से लोगों की? सर इदारे हैं ना हमारे यहाँ, इदारे हैं। जिस वक्त हम बात करते हैं कि जनाब ये आपने इनको डॉक्टर आसिम को रिहाई दे दी, डॉक्टर आसिम अदालत ने दी ना, सिंध हाई कोर्ट ने दी, तो इसका मतलब अदालत ने दी हुक्म है। यस ये सोच समझ के जवाब दीजिएगा। यस तो यही तो मैं कह रहा हूँ कि ये इमरान खान साहब को भी जवाब है और ये जवाब है कि ये कौन सी रिकंसिलेशन है जो कि अदालत तो रिकंसिलेशन नहीं करती, बिल्कुल नहीं मानती, अदालत कानून के मुताबिक फैसले के मुताबिक फैसले करती है। अच्छा अब ये होता है कि जो प्रोसिक्यूशन के मामला पे आप जो है वो डाउट रेज कर सकते हैं कि प्रोसिक्यूशन जो केस बनाने में एविडेंस सपोर्टिंग एविडेंस उस पर आते हैं, हम स्टेप बाई चलते हैं। मैं हामिद सईद काजमी साहब, शर्जील इनाम मेमन साहब, अयान अली साहिबा मोहतरमा अयान अली साहिबा और उसके बाद फिर डॉक्टर आसिम के ऊपर भी बात करेंगे। मैं अभी ये जानना चाह रहा हूँ मुफाहमत की सियासत कैसे ख़त्म हो रही है? आपको लग रहा है कि ये सिर्फ बयानबाजी की हद तक है? सिंध हुकूमत के ऊपर तनकीद की जा रही है हैदराबाद के जलसे के ऊपर आके मुस्लिम लीग नून के सरबरा और मौजूदा वज़ीर आज़म वहाँ पर जाकर पंजाब में तनकीद की जा रही है आसिफ अली जरदारी साहब की जानिब से, तो ये अब पंजाब में फोकस कर रही है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और नून लीग फोकस कर रही है सिंध के अंदर, तो ये एक इलेक्शन कैंपेन का एक हिस्सा है या हकीकतन मफामत ख़त्म? देखें अगर इलेक्शन कैंपेन का हिस्सा है तो बुराई क्या है? आप देखें अगर सर तो ये आवाम ये कहें कि हम चार साल तक मफामत करेंगे और पांचवें साल जब इलेक्शन होने लगेंगे तो आवाम के लिए हम बाहर निकलेंगे। देखें जहां जहां जिसका जो मैंडेट है वो वहां पर काम कर रहा है। सर चार साल क्यों नहीं है वजीर आजम साहब सिंध में आए? क्योंकि वो उन्होंने खुद कहा है, वो उनके वजरा ने कहा है कि जनाब हम यहाँ पर डिस्टर्बेंस नहीं लाना चाह रहे। डिस्टर्बेंस कैसे आएगी? वो पाकिस्तान के वजीर आजम है या पंजाब और सिंध के वजीर आजम? फिर देखिए इस पे सियासत होती है कि जनाब सियासत कैसे होगी? सियासत ऐसे होगी कि आप तो अभी भी होगी सूबे में जो हुकूमत तो अभी भी होगी। सर अभी देखें ना, अभी तो आपने एक लाइन ड्रॉ कर दी ना, आपने कहा कि अवाम ने जो है इनको मैंडेट दिया, ये पार्टियां कहती थी हमारे मैंडेट पे डाका डाला जा रहा है, जैसे कि कराची में एमकेएम का मेयर कहता है कि जी हमारे मैंडेट पे डाका डाला जा रहा है। कह रहे हैं ना आप काम नहीं करने दे रहे हो, मतलब कि जो सूबाई हुकूमत है वो उनके मैंडेट पे डाका डाल रही है ना, वो बकौल उनके, मैं नहीं कह रहा, बकौल उनके कि जनाब हमें इख्तियारात नहीं मिल रहे। इख्तियारात ना मिलना इसका मतलब ये हुआ कि आपने अगले के मैंडेट को आपने तस्लीम नहीं किया, यही तो मुस्लिम लीग हुकूमत के पास 18वीं आईनी तरमीम के बाद सूबे खुद मुख्तार हैं, सब चीजें मौजूद हैं। कहाँ है सर? अब उन्होंने काम करके दिखाना है। खुद मुख्तार पाकिस्तान में जो डेवलपमेंट हुई, सॉरी सिंध में जो डेवलपमेंट हुई वो आपके सामने तो वो कितना काम हुआ। exactly, अब इसमें exactly. वफाक का क्या कसूर है? आप अगर परफॉर्मेंस ना दे सके आप वफाक पे बर्डन डाल दें, नैब अगर कार्रवाई करते हैं तो आप बोलते हैं कार्रवाई करती है, आप बोलते हैं वफाक कह रही है। प्राइम मिनिस्टर क्या कह रहे हैं? कह रहे हैं कि हमने आपको मौका दिया, इसका मतलब कि हम इंटरफेरेंस करते, कल आप कहते हैं कि जी ये हमने मतलब अगर मैं गलत नहीं हूं तो इसका मतलब साहब इसका मतलब यह है कि आप अपने आंखों के सामने पूरी तरह सारी चीजों को खराब होने दें और आप सरबरा हैं एक मुल्क के सरबरा हैं और आप पूरे तरीके से खराब होने दें और आप अकेले बर्बाद में आके चंद रुपए दे के आप ये बोलें कि अवाम में हम तो अपने आप को सही जस्टिफाई करने की कोशिश कर रहे हैं। नहीं ये देखें आपने चार साल ये इस चीज का मौका क्यों दिया? आपने मौका दिया कि पूरे तरीके से खराब हो जाए उसके बाद जस्टिफाई करूं पूरे मौके। देखें अब आप देखें ना वन बाय वन चलते हैं, अब आपकी पहली बात पे आता हूं उसका जवाब देने दें। आपने कहा कि जनाब यहाँ पर ये चार साल के बाद क्यों याद आया? इसलिए याद आया कि चार साल में इनके कितने यहाँ से मेंबर्स थे? कौमी असेंबली का एक मेंबर था जो पीपल्स पार्टी के साथ बैठ गया, चार पांच और थे सूबाई के वो चले गए। तो बल्दियाती तो में भी इसलिए मतलब वैसे आपको परफॉर्मेंस ना करने की वजह से और आपने काम तो हुकूमत के वक्त है उसमें देखें पीपल्स पार्टी को कौन सी सीटें मिली हैं वहाँ से पंजाब से, या पीपल्स पार्टी को जो है वो बलूचिस्तान से कौन सी मिली है, या वहाँ केपी से, या केपी में जो इमरान खान से सर मुख्तलिफ हालात हैं। सर दो मुख्तलिफ हालात हैं, वजीर आजम साहब आकर यहाँ पे पैकेजेस का ऐलान कर रहे हैं
रहे हैं, साबिक सदर जो है वो पंजाब में जाके किसी पैकेजेस या रिलीफ फंड का ऐलान नहीं कर रहे हैं, दोनों की कैंपेन या दोनों की प्रोसेसिंग में फ़र्क है सर? देखें, वहाँ पर जो साबिक सदर जा रहे हैं तो वो पॉलिटिकल अपनी एंट्री री एंट्री देने जा रहे हैं, लेकिन वो कोई कैंपेन उस तरह नहीं कर रहे कि ये पंजाब हुकूमत काम नहीं कर रही थी, लेकिन जबकि मंजूर वसान साहब ने ये भी कहा कि अगर हमें मौका मिला तो हम सिंध जैसी तरक्की ले आएंगे। ठीक है, अब मैं आपको एक बात बताता हूँ, आप एक प्रोग्राम करें इस पर अलग से, आप बताएं कि 2012 से 2013 तक क्या सदर साहब ने वहाँ पैकेजेस नहीं दिए थे जहाँ पे उनके मेंबर्स थे? आप बताएं कायरा साहब के उसमें नहीं मिले, आप बताएं कि गोंदल साहब के उसमें नहीं मिले, आपके मियां जो आपके प्राइम मिनिस्टर हैं यूसुफ रजा गिलानी साहब, क्या उन्होंने मुल्तान में नहीं दिया? क्या नया एयरपोर्ट नहीं बना? ये सारे मंसूबे उन्होंने भी दिए, उन्होंने भी आखिरी एक 10 महीने में किया। अगर प्राइम मिनिस्टर गैस पाइपलाइन मंसूबा हो वो हुआ या गवादर की हवाले से बात, ये सारी चीजें पंजाब को उन्होंने, यानी आप ये कह रहे हैं 4 साल उन्होंने भी कुछ नहीं किया और 5वें साल उन्होंने भी आके आवाम को जस्टिफाई करने की कोशिश की, लेकिन इन्होंने अपने सूबे में तो डिलीवर किया है ना। इन्होंने जो मुस्लिम लीग नवाज की पंजाब में है डेवलपमेंट, देखें जनूबी पंजाब का जहां तक ताल्लुक है, जनूबी पंजाब में नहीं आता, 1-2-3 चीजें उन्होंने भी शुरू तो की हैं। अच्छा, भी की हैं, हेल्थ कार्ड वहां पर किया है, किसान पैकेज वहां पर किया है, मेट्रो अभी आपके किसान जो पैकेज पे काफी ज्यादा हुआ वैसे ऑब्जेक्शन। देखें एक चीज मैं आपको, किसको क्या अनाउंस किया गया था वो उसमें फ्लॉ हो सकता है, उसमें फ्लॉ हो सकता है, उसकी वजह यह है कि बहुत सारी चीजें आपकी एक तो बजट के हिसाब से होती है, एक आउटसाइड बजट भी चलती है। अच्छा, चले आगे बढ़े थोड़ा सा, मैं चाह रहा हूँ कि सारी चीजें, बहुत सारी चीजें हम कवर भी करते जाएंगे, लेकिन दिस इज पॉजिटिव, ये जो मियां साहब का सिंध में आना, अब हेल्दी कॉम्पिटिशन होगा। अगर अगर पीपल्स पार्टी पंजाब में जाती है हेल्दी कॉम्पिटिशन वहां पर 4 साल के बाद बेशक दे दे। चले आगे बढ़ते हैं, 28वीं आनी तरमीम, फौजी अदालतें आप कह रहे हैं कि मफामत जो है वो खत्म हो चुकी है, फौजी अदालतों के ऊपर एतराज़ात किए जाते हैं, 1 साल की तौसी होगी, 9 नुकात दिए जाते हैं, उनमें से 4 नुकात जो हैं वो शामिल कर लिए जाते हैं उस बिल के अंदर, और जो है बिल मंजूर कर लिया जाता है। JUIFA जो है वो इतफाक़ नहीं करती इस बिल से और राय शुमारी में हिस्सा नहीं लेती, और अगर ये कहा जाए तो उनकी खामोशी भी बायकॉट होने के बावजूद भी उनकी रजामंदी समझी जाएगी क्योंकि उन्होंने मुखालफत में वोट नहीं दिया। आप ये समझते हैं कि 28वीं आईनी तरमीम की बात की जाए जिसमें फौजी अदालतों के क्याम और तौसी जो है उसको 2 साल की आईनी मुद्दत जो है वो उनको तहफ़ मिल जाता है, प्रीवियस देखा जाए और अब की अगर देखा जाए, आपको लगता है कि आइंदा इसकी ज़रूरत महसूस नहीं होगी? देखें ये जो 28वीं जो आईनी तरमीम है उसमें बहुत सारी चीज़ें आपने और हमने डिस्कस की अपने गुज़श्ता प्रोग्रामों के अंदर, पार्टी पॉलिसीज़ को हमने डिस्कस किया कि कौन कहाँ पर कितना टफ टाइम दे सकता है और सारे मामलात। अब एक चीज़ है कि जो आप कहते हैं हुकूमत वक्त के साथ जो है वो चल रही है, जो अब रिकन्सिलेशन ख़त्म और जो है मजामत शुरू, अब ये जो है इसको आप लिंक कर सकते हैं हमारी सिक्योरिटी इस्टेब्लिशमेंट के साथ कि जो इन्होंने प्रेशर दिया कि हम इसको नहीं मानते। रज़ा रबानी साहब ने बयान दिया, उसकी भी देखें टाइमिंग है कि जी मैं इसको कतई जो है मंजूर नहीं करूँगा, यहाँ पर एक गैप आता है, वहाँ से बिलावल भुट्टो जरदारी साहब बयान दे देते हैं कि इसको हर सूरत में मंजूर होना चाहिए। मैं कहता हूँ कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की ये जो पॉलिसी है और जो उन्होंने इसको सपोर्ट किया है, ये उनके तमाम माजी के जितने उनके जो दावे थे जमहूरी दावे उसकी ये नफी करता है। कैसे? क्योंकि आपने तो कहा कि आवाम के मफाद में और मुश्किल हालात में बेहतर फैसले करने के लिए इस तरह के, जब APS हुआ था उस वक्त मुश्किल हालात थे, अभी मुश्किल अभी भी वो ये कह रहे हैं कि स्पीडी ट्रायल के लिए और जो हमारा सेटअप है अदलिया का उसमें जो प्रॉब्लम्स हैं और कमियां हैं उसके सामने रखते हुए हमें फौजी अदालतों की जरूरत है। तो फिर ये इन्होंने ये जो 9 निकात क्यों निकाले अगर इनको इतना अगर आसानी लग रही थी? उसमें शामिल भी किया गया, क्या किया? 4 पॉइंट्स आपके शामिल हुए, ऐसे ही होता है। आप ये क्या कहते हैं कि वो 9 निकात जो दिए थे वो सारे शामिल कर लेते? जो मेन निकात थे वो तो उनके वो तो फिर भी नहीं माने गए ना, जो 4 निकात सारे तो नहीं माने जा सकते, वो दूसरी पॉलिटिकल पार्टीज की भी डिमांड थी, वो तो समझे पीपल्स पार्टी की डिमांड तो पूरी नहीं हुई उस पर, दूसरों ने भी उनके साथ हमआवाज हुए। अब जो अगर ये हुआ है, अच्छा सर, इसके बाद अदालतों पे तवज्जो क्यों दी जा रही है मौजूदा हुकूमत की? अगर बात की जाए फौजी अदालतों पे तवज्जो दी जा रही है, नेशनल एक्शन प्लान एक्चुअल पूरा एक इस तरह का एक सेटअप था जिस पर अगर अमल किया जाता तो सिर्फ फौजी अदालतों की ज़रूरत नहीं थी, या शायद हो सकता है कि अब दोबारा मुस्तकबिल में फौजी अदालतों की ज़रूरत ही महसूस ना की जाती अगर 19 दीगर नुकात पर भी अमल किया जाता। अब ये समझते हैं कि उसको अक्सर नज़रअंदाज किया जा रहा है अब भी और सिर्फ फौजी अदालतों को फोकस किया जा रहा है? 100% ऐसा ही है। उसकी वजह यह है कि जो चीज़ें इसके जो 19 नकात हैं जिस पर हमने बहुत दफ़ा बात की है, बहुत जगह पर बात की है, इसको आपने जो है खातिर नज़र नहीं रखा। आपने क्या किया है, आपने कहा है कि जनाब ये चीज़ें इस पर आप कर लें, इसका मतलब आपको बारगेनिंग करनी थी, इसका मतलब कि आपको ये जो 1.5-2 साल का अरसा गुजरा जिसमें बहुत सारे लोग बाहर थे, बहुत सारी शख्सियात जो वापस नहीं आ पा रही थी,
اب آہستہ آہستہ کر کے آپ نے ان کے ساتھ جو ہے معاملات طے کر لیے ہیں. جو ہم ابھی تو یار دیکھیں شہزاد صاحب آپ دو الگ باتیں کر رہے ہیں. میں سیکیورٹی ابھی آپ پہلے طرف کیا کہہ رہے تھے, آپ نے کہا نہیں اب جو ہے عوام کو ڈیلیور کرنے کی بات ہو رہی ہے اور اب مفاہمت ختم ہو رہی ہے وہ حکومت کی, اور اب آپ یہ کہہ رہے کہ یہ اب ایک حکومت کی سطح پہ نا. دیکھیں سیکیورٹی اسٹیبلشمنٹ اور حکومت دو الگ ٹرمز ہیں. سیکیورٹی اسٹیبلشمنٹ حکومت چلا کون رہا ہے اس وقت؟ دیکھیں وہ تو پرائم منسٹر چلا رہے ہیں وتھ سپورٹ, اس میں مائنس مائنس آپ نہیں کر سکتے. آپ مائنس آن بورڈ تو سب ہوتے ہیں نا, سیاسی جماعتیں بھی ہوتے ہیں, تمام ادارے بھی ہوتے ہیں, بہت سارے دیکھیں معاملات ہیں. اب یہ اس پہ آپ اگر ڈسکس کریں گے تو باقی آپ کے ٹاپکس نکل جائیں گے. میں صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ اس وقت جو پیپلز پارٹی کی حکومت ہے انہوں نے جو نیگوسیشن کیا ہے اس کے نتیجے میں آپ کے یہ سینٹ سے جو 76 ووٹ پڑے ہیں, 78 ووٹ پڑے ہیں, وہ اسی وجہ سے پڑے, تین نہیں پڑے وہ جے یو آئی ایف کی وجہ سے, لیکن ان کی وجہ سے پڑھے. وہ رضا ربانی صاحب سے اب انٹرویو کرنا چاہیے, ان سے پوچھنا چاہیے کہ آپ نے بڑا دعویٰ کیا, آپ نے اس کو وہ بھی کیا اور اس کو انڈورس آگے بڑھتے. حامد سعید قاسمی صاحب, ایان علی صاحبہ, شرجیل انعام میمن اور اب ڈاکٹر عاصم, دیکھیں یہ چیزیں ہیں کہ ہم کہتے ہیں مانتے ہیں 19 ماہ جو ہے ان کو اندر رکھا پھر وہ غلط تھا, بالکل یہ غلط تھا 100% اس تناظر میں غلط ہے. لیکن میں پھر یہ کہوں گا کہ ابھی ان کو ریلیف نہیں ملا. نہیں سر ضمانت پہ تو رہا ہے. دیکھیں ضمانت ضمانت مطلب کہ آپ کو جو ہے جب آپ نے بیل کرائی ہوئی ہے اس کا مطلب ابھی فیصلہ کیس کا نہیں آیا. ہو سکتا ہے کہ کل کو کوئی چیز ہمارے سامنے آ جائے. اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ یہ جو جتنے تبصرے اور تجزیے کر رہے ہیں لوگ کہ جناب یہ دیکھیں مطلب ایسے الفاظ استعمال کریں کہ شیم آن دیم, اور کوئی کہتا ہے کہ جناب یہ دیکھیں کیا ہوا, رینجرز نے کیا کیا, پروسیکیوشن میں کیا ہوا, یہ ساری چیزیں تبصرے ابھی نہیں کرنے چاہیے کیونکہ ابھی تو عدالت نے فیصلہ تھوڑی کیا ہے کہ آپ معصوم ہیں. ابھی تو بیل ہے, ابھی ہیلتھ اس پہ ان کو ملا ہے کہ بھائی صحت ان کی ایسی ہے کہ اس بنا پر ان کو بیل مل گئی ہے. اور ٹھیک ہے اگر وہ پروسیکیوٹر ملنی بھی چاہیے میرے خیال. دیکھیں اگر عدالت سمجھتی ہے ماضی میں ہوا ہے بہت سارے لوگوں کو اس طرح. حامد سعید قاسمی صاحب کا اب اس کا فیصلہ آ چکا ہے, اس پہ تو بات کر سکتے ہیں. حامد سعید قاسمی صاحب کے اس پہ بالکل بات ہو سکتی ہے. 2012 میں ان کو گرفتار کیا گیا, بالکل حراست میں لیا گیا, اور اس کے بعد جی جو تھے حج راو شکیل صاحب, بالکل یہ ہوا تھا, یہ سارے معاملات تھے, ان کو سزا ہوئی ہوئی تھی. اب اگر وہ سزا 16 سال کی, اگر ڈی جی صاحب کو 40 سال کی اور ان کو 16 سال کی, وہ کیا ہوتا ہے؟ ہوتا یہ کہ آپ کے پاس جب ایویڈنس ہو تو آپ اسٹیبلش کر لیتے ہیں. جب آپ کے پاس کوئی اگر ایسا کاؤنٹر اگر ایویڈنس آ جاتا ہے جس میں کوئی ریلیف مل جاتا ہے جب کیس کی جب پروسیڈنگ ہوتی ہے. کیا آپ شہزاد صاحب یہ کہنا چاہ رہے ہیں ان کو باعزت بری کر دیا گیا؟ کرپشن ہوئی سب مانتے ہیں, بالکل وہی کہتے ہیں کہ ان تین لوگوں نے نہیں کی. میں نے گزشتہ روز بھی بہت پیچھے ایک لمبا چوڑا اس میں سلسلہ چلے جو بھی دھرنا, لیکن کوئی تو ہے اس کے پیچھے ان کرپشن کے یا خود بد کے پیچھے کوئی تو شخص یا ادارہ یا کوئی موجود ہے. وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ تین اشخاص نہیں ہیں جنہوں نے یہ کرپشن کی ہے, وہ کون ہے پھر؟ آپ 2012 سے 2017 تک ایک دو تین لوگوں کو آپ اریسٹ کر کے رکھتے ہیں, ان کو سزا جو ہے وہ پروسیس شروع ہو جاتا ہے اور اب آپ ریلیز کر دیتے ہیں. وہ کیس جھوٹا تھا یا پروسیکیوشن غلط تھی یا فیصلہ پھر یہ اس کے اوپر کیا بات؟ دیکھیں سب میں تھوڑی تھوڑی گڑبڑ سب میں موجود ہے. آپ کی پروسیکیوشن ویسی نہیں ہو پائی. آپ کو پتا ہے کہ جب بھی کوئی کیس آپ داخل کرتے ہیں, اچھا وہ کہہ رہے ہیں سیاسی قیدی تھا حامد سعید قاسمی صاحب, 2012 میں تو ان کی اپنی حکومت تھی, تو سیاسی کیسے قیدی کیسے ہو گئے؟ وہ تو یہ مفروضہ استعمال کر رہے ہیں کہ جناب میں, کیونکہ آپ اپنے آپ کو جب صاف کہتے ہیں, دیکھیں ایک مذہبی شخصیت بھی ہے یہ, بالکل یہ سیاسی سے زیادہ مذہبی شخصیت ہے. حامد قاسمی صاحب کو اگر لوگ جانتے ہیں تو ان کو سیاست کی وجہ سے نہیں جانتے, ان کی مذہبی جو ان کی جو شخصیت ہے ان کا کردار ہے اس حساب سے جانتے ہیں. چاہوں گا ایک جلدی سے کمنٹ کر دیں تاکہ وہ بار بار بریک کے لیے کہہ رہے ہیں اور میرے کان میں انہوں نے کان کھائے میں. ڈاکٹر عاصم صاحب کے حوالے سے عمران خان صاحب کا میں کوٹ کر رہا ہوں بیان, انہوں نے کہا ڈیل ہے. آپ مانتے؟ نہیں میں نہیں مانتا اس کو. ڈیل گورنمنٹ کے ساتھ نہیں ہے. اچھا گورنمنٹ کے ساتھ میرے خیال میں پھر مسلم لیگ نون کی حکومت کے ساتھ نہیں ہے. ڈیل اگر ہوئی ہے تو کہیں اور سے ہوئی ہے. بہت بہت شکریہ. ہم بریک پہ چلتے ہیں اور بریک سے واپسی پہ کرپشن کے حوالے سے روک تھام کے لیے نیب بنایا گیا اور اس میں خود جو ہے غیر قانونی بھرتیاں اور تقرریاں اور ترقیاں ہو رہی ہیں اس پر بات کریں گے. کیا حقیقتاً نیب جو ہے اس پر چیک اینڈ بیلنس کی بات کی جائے تو حکومت یا دیگر کون سا ایسا ادارہ ہے جو ان کا احتساب یا ان پر چیک اینڈ بیلنس رکھ سکتا ہے؟ اس کا جواب لیں گے چھوٹے سے کمرشل بریک کے بعد. ناظرین وقت ہوا ہے چھوٹے سے کمرشل بریک کا, کہیں مت جائیں, دیکھتے ہیں بزنس پلس. ویلکم بیک ناظرین. ہفتے بھر کی خبروں پر تبصرے اور تجزیے جاری ہے. بریک پہ جانے سے قبل جو ہے نیب کے حوالے سے سوال پوچھا تھا کہ نیب جو ہے کرپشن کو روکنے کا ادارہ ہے اور اب جو ہے سپریم کورٹ نے چار ان کے جو ڈی جیز ہیں ان کو برطرف کر دیا اور ان کو ہٹا دیا, فارغ کر دیا. کیا حقیقتاً غیر قانونی بھرتیاں تقرریاں اور ترقیاں ہوتی ہیں؟ اور اس پر وہ انہوں نے خود بھی نیب نے یہ تحریری طور پر جمع کرایا کہ اس طرح کے خلاف ضابطہ چیزیں ہوئی ہیں. جی
رائے صاحب ہمارے ملک میں کوئی ایسا ادارہ بتا دیں جس کے اندر من پسند بھرتیاں نہ ہوئی ہوں. دیکھیں میں ماضی کی بات کروں, نام بتا دوں گا پھر وہ بولیں گے یار اس کو بے سیاست تو نہ کرو. نہیں نہیں میرے پاس ہے, دیکھیں نا کوئی ہے, چلیں آگے بڑھیں, میرے پاس ہے ویسے. صحیح ہے, آرمی چیف یہاں پر لگتے ہیں چھٹے نمبر پہ ہوتا ہے اس کو لگا دیتے ہیں. نہیں وہ سوابدیدی اختیار ہے وزیر اعظم صاحب کا, اس میں اپنی من پسند, من پسند نہیں کہہ سکتے سر. سوابدیدی اختیار اور من پسند ہونا دو چیزیں الگ ہیں. من پسند ہوتے ہیں سر, غیر قانونی طور پر بھرتیاں تقرریاں دو الگ چیزیں. سوابدیدی اختیار ان کو ہوتا ہے, مطلب وہ کرائیٹیریا کو, نہیں سر وہ کرائیٹیریا کو فلفل کرتے ہیں اور اس میں تو کرائیٹیریا ہی فلفل نہیں کرتے. ایک اسپورٹ اینالسٹ جو ہے اس پر آپ کو ڈی جی بنا دیں کسی کو. اسٹیپ بائی اسٹیپ آ رہا ہوں نا میں, تو یہ آپ کو بتا رہا ہوں کہ وہاں سے شروع کریں, پھر من پسند جج بھی لگ جاتے ہیں, یہ بھی ہوا ہے ماضی کے اندر. کرائٹیریا پورا ہوتا ہے نا, میں تو پھر میں دو الگ چیزوں کو آپ مکس کر رہے ہیں سر. آپ کرائٹیریا میں اگر آتے ہو, ڈوگر کورٹ جو تھی وہ کیا تھی سر؟ سر وہ تو الگ چیز تھی نا. دیکھیں آپ کہنے کا مقصد یہ, اس کے علاوہ میں آپ کو بتاتا ہوں, آپ آ جائیں ایک ایک ادارے پہ, آپ پی سی بی کے چیئرمین سے لے کر, اوگرا کے چیئرمین سے لے کر, پی آئی اے کے چیئرمین سے لے کر, اسٹیل مل کے چیئرمین سے لے کر, یہ نیب ریب سب جتنے بھی ہیں, نادرا شادرا جتنے بھی ہیں, یہ سب کے اندر ایف آئی اے کے اندر من پسند لوگ بھرتی ہوتے رہے. سر من پسند لوگوں کی بھرتی, اب ایک ایشو ہے, اب اس میں ایک ایشو ہے, جو سلیکشن کا طریقہ کار ہے, اپوائنٹمنٹ کا طریقہ کار ہے, اس پر ابھی تک کوئی قانون سازی نہیں ہوئی. ابھی آپ کی حکومت نے جو ہے وہ کچھ اداروں کو اٹانومس جو ہیں, یا جس کو ہم کہتے ہیں کہ اتھارٹیز جو ہیں, ان کو ماتحت کیا ان لائن وتھ منسٹریز. جیسے فرض کریں کہ پیپرا کو کیا آپ کا جو ہے, دیگر آپ کے اداروں کو, اوگرا کو کیا, ان کو کیا پیٹرولیم آئل اینڈ گیس وغیرہ اس طرح کی, وہ ابھی کل عدم ہو گیا, سپریم کورٹ نے اس کو کر دیا. اب اسی طریقے سے جب تک یہ اپوائنٹمنٹس کا طریقہ کار سیٹ نہیں ہوگا, الیکشن کمیشن آف پاکستان, چیف الیکشن کمشنر ہے نا, اس پر ایک پارلیمنٹری کمیٹی جڑی تھی سر, جڑی تھی یا نہیں جڑی تھی؟ اچھا نیب کا جو چیئرمین تھا اس کی اپوائنٹمنٹ کے لیے بھی یہ پارٹیاں بیٹھی تھیں, ان کی کمیٹی جڑی تھی سر. وہ طریقہ کار ہے نا, طریقہ کار ہے نا, آئین میں آپ نے خود نے بنایا, اب آئین ہے. صحیح ہے, اب میں آپ سے عرض یہ کر رہا ہوں کہ جب آپ نیب کے چیئرمین کو لگاتے ہیں, جب آپ چیف الیکشن کمشنر کو لگاتے ہیں, بیٹھ کر پارلیمنٹری کمیٹی ڈیسائیڈ کرتی ہے, تو اس کے نیچے کی جو اپوائنٹمنٹس ہیں اس کو, اس پر آپ آنکھ کیوں بند کر دیتے ہیں سر؟ وہ ان کا کام نہیں ہے. ظفر اللہ جمالی صاحب کے دور میں یہ لگی ہیں خاتون, اور دو تین اور جتنے یہ ڈی جی وی جی ہیں, اب آپ دیکھیں کہ کتنی مراعات ہوں گی, کتنے ان پہ وسائل استعمال ہوئے ہوں گے, ان کی پرفارمنس کیا ہوگی. اب وہ سوال پوچھا گیا تھا کہ جناب ایک کوئی اسپورٹس اینالسٹ ہے یا کسی نے اگر تھوڑی بہت ٹینس کھیلی ہے, کہا کہ ہاں وہ تو نہیں ہے نا, بولے کہ وہ ایک ڈپارٹمنٹ بنا دیں ادھر, آپ بھیج دیں, ان کا کام نہیں ہے نیب کا. ایسے کل آپ لگ جائیں جا کر جو ہے وہ پیمرا کے آفر کرتے ہیں, پیمرا کے چیئرمین آپ لگ جائیں, بے فکر رہے, اور اسی طریقے سے بے فکر رہے, مجھے نہیں کر رہے, میں ڈی جی لگ جاتا ہوں جا کے. تو یہ کہیں آپ سجیشن تو نہیں دے رہے ہیں؟ نہیں آسان نہیں ہے. اچھا میں نے کہا دو چار پروگرام آپ اور ہم بھی من پسند کر لیتے ہیں, پھر آپ بھی لگ جائیں ہم بھی لگ جاتے ہیں. سر کہنے کا مقصد یہ, جب تک یہ آپ پرسنل لائک سے, لیکن کرپشن کو روکنے کا ادارہ خود کرپشن زدہ ہوتا نہیں ہے نا. اور آپ دیکھ لیں, آپ ان کا ریکارڈ اٹھا کے دیکھیں نیب کا, اس میں آپ کو, میں آپ کو ڈیٹیل میں چلا جاؤں گا تو لمبی بات ہے, ان کی ویب سائٹ پر آپ چلے جائیں, اس پہ دیکھیں کتنی انکوائریز ہیں, کنوکشنز ہیں, کتنے آپ کے خیال میں. تو یہ ظلم ہے. نہیں اب تو صحیح ہو گیا, دیکھیں ابھی جو آرڈیننس آیا ہے, یہ جو بل منظور ہوا, ترمیم ہوئی ہے جی ہاں 2017 کے نام سے, اس میں جو آپ کے کلاز 25-15 جو آپ کا جو بیسک آپ کا آئین ہے نا پاکستان کا, جو جس کا آرٹیکل 89 ہے, اس کا کلاز 1, اس کو اگر آپ اسٹڈی کریں تو یہ سیدھی بات ہے کہ آپ کا جب آپ کی ریپوٹیشن ایسی ہے کہ یو ہیو پلنڈرڈ لوٹرڈ, آپ کی جو نیشنل ایکسچیکر یا پبلک آفس آپ ہولڈ کر رہے ہیں اس کو آپ نے جو ہے وہ مینیپولیٹ ایکسپلوئٹ کر کے آپ نے جو نقصان پہنچایا, وہ تو ویسے بھی ایلیجیبل نہیں ہونا چاہیے, اس کو تو آپ لائف ٹائم بین کر دیا نا. تو اچھی بات ہے نا سر, اب ہوا, اب یہ تو پہلے, یہ نیب کے اندر تو پہلے سے یہ چیزیں, دیگر کیسز کے اندر تو بڑے آرام سے وہ ایک وہ لانڈری بنی ہوئی تھی, وہاں پہ آپ صاف ستھرے ہوتے تھے اور آ جاتے تھے. بلوچستان میں آپ نے حال دیکھا, جو فائنانس کا جو سیکرٹری ہے, یہ سارے جو مشتاق رئیسانی, یہ سارے سر ظلم ہے. یہ کہنے کا مقصد یہ کہ آپ نے تو, میں کہتا ہوں کہ چوری چوری ہوتی ہے, صحیح ہے, وہ چاہے اگر میں آپ سے ایک روپے کروں یا دس روپے کی کروں یا ایک کروڑ یا ایک ارب کی کروں, چوری چوری ہے. اب اس پر یہ جو یہ چار ڈی جیز جو فارغ کیے ہیں, صحیح کیے ہیں بالکل 100%, اور اوروں کو بھی, اوروں کی بھی چھان بین کرے, جو کیا ہے وہ 200 سے زائد افسران کی جانچ پڑتال کے لیے کمیٹی بنا دی, پرفارمنس لے کہ اگر وہ بیٹھے ہوئے ایک کام کرنے کے لیے ان کو بٹھایا گیا, اگر کوئی وہ رزلٹ, یہ کام عدالت کا ہے یا حکومت وقت کا ہے سر؟ یہ نیب کا ادارہ ہے تو نیب کا کام ہے, اگر اس کے اوپر اوور ویوئنگ, اس کی جو مانیٹرنگ ہے وہ حکومت وقت نہیں کرے گی, کیونکہ حکومت تو خود ایسے معاملات کو بھگت رہی ہے نا. اچھا تو یہ تو آپ کے اوپر کوئی ایسا سپریم باڈی ہوگی تو جا کے وہ کرے گی. کون سی ہو سکتی ہے؟ دیکھیں اس پہ آپ, میں سمجھتا ہوں کہ اگر سپریم کورٹ اس پہ ایکشن لیتی ہے تو صحیح لیتی ہے,
ماضی میں بھی تو بہت سارے سوموٹو لیے گئے نا بہت سارے معاملات پہ, کسی کو اعتراض نہیں ہوا. آج وہ نہیں, میں اعتراض کی بات نہیں کر رہا, میں کچھ اور کہہ رہا ہوں. میں کہہ رہا ہوں کہ چیک اینڈ بیلنس کا نظام موجود ہے تو اس میں ادارے پھر کیا کر رہے ہیں؟ دیکھیں, ایک تو میں آپ کو بات بتاؤں کہ پارلیمنٹ کی ایک کمیٹی ہے جس کو آپ کہتے ہیں پبلک اکاؤنٹس کمیٹی, اس میں آپ کے ایک اسٹیئرنگ کمیٹیز ہیں, اسٹینڈنگ کمیٹیز ہیں, لوور ہاؤس اپر ہاؤس دونوں میں. اگر یہ معاملات آپ ادھر لے کے جاتے ہیں, جیسے یہ پیپلز پارٹی رو رہی تھی نا کہ جی ہمارے خلاف جو ہے وہ جھوٹے مقدمات بنائے گئے, یہ اگر ان میں ہوتی بات یہ ان مقدمات کو لے گا تو ان اسٹینڈنگ کمیٹی کا کیا ہوتا ہے جہاں پر وزیر داخلہ اپنے ابھی وفاقی وزیر داخلہ چودھری نثار صاحب کہہ رہے ہیں کہ میں نے اس پر نشاندہی کی تھی کہ بلیک واٹرز پاکستان میں موجود ہیں, تمہاری کسی نے سنوائی نہیں کی. صحیح ہے, وہ صحیح کہتے ہیں, بالکل صحیح کہتے ہیں. یہ پھر انہیں اسٹینڈنگ کمیٹی کے اوپر پھر آپ چیک معذرت یہ پھر وہ آ جائے گا کہ انہیں اسٹینڈنگ کمیٹی کے حوالے سے انہوں نے خود بتایا کہ جب اعتراضات اٹھائے جاتے تو ایکشن تو پھر بھی نہیں لیا جاتا ان کی بجائے. دیکھیں, پچھلی پارلیمنٹ کے اندر لیڈر آف اپوزیشن چودھری نثار علی خان تھے, اس وقت پرائم منسٹر نواز شریف پارلیمنٹ میں نہیں تھے. بالکل, اور وہ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی میں بہت ساری چیزیں انہوں نے ہائی لائٹ کی ہوئی ہیں. اس کے علاوہ بہت ساری چیزیں جو ہے وہ اسٹینڈنگ کمیٹی اور اسٹیئرنگ کمیٹی کی آبزرویشن. کتنا فائدہ مند ہوگا یہ ترمیمی بل جو نیب کے حوالے سے, یہ اگر یہ نافذ العمل ہوتا ہے لیٹر اینڈ اسپرٹ تو فائدہ ہوگا, کیونکہ آپ دیکھیں نا جو ابھی کھلا ڈیسائیڈ عدالت کرے گی, ابھی کھلا اب عدالت ڈیسائیڈ کرے گی. عدالت کو ایک بیچ میں انٹروین کر لیا کافی ہے, اب ان کو میکینزم جوڑنا چاہیے آپس میں ایک مشاورت. حسین حقانی صاحب کے آرٹیکل اور ان کے اب جو ہے ایک دستاویز جو ہے وہ سامنے آئی ہے جس میں ان کو خصوصی اختیارات دیے گئے امریکی افراد کو ویزا دینے کے حوالے سے, اور یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ پہلے بھی ہوتے تھے اور اس میں ایسی کوئی بات نہیں ہے, اور ویزا پالیسیز جو ہیں وہ وزارت داخلہ ڈیسائڈ کرتی ہے, سفیر کے اختیارات نہیں ہوتے. پھر ان کو یہ کہا گیا کہ انہوں نے کوئی ایسی چیزیں نہیں کی, جو بھی پروسیسنگ ہوتی ہے وہ کمپلیٹ کرنے کے بعد وہ کیے گئے. لیکن اگر ہم دیکھیں تو ویزا پروسیسنگ جب یہ اختیارات دیے گئے اس سے پہلے 1000 اور چند سو ویزے دیے گئے تھے, اور اس 6 ماہ کے عرصے میں تقریباً وہ تعداد ڈبل ہو گئی تھی. آپ یاد کریں, میں نے آپ کو ایک میں نے آپ کو چھوٹا سا واقعہ بتایا تھا کہ جن صاحب کو ویزا ایشو کیا گیا تھا حسین حقانی صاحب کے ٹائم پہ ان کی اماں پر. اب کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ایک چیز ہے کہ آئی ایس پی آر کا بھی بیان اس پہ آ گیا ہے, اس کو بھی سمجھنے کی ضرورت ہے کہ ہمارے ہاں جو ادارے بات کر رہے تھے انہوں نے کہا ہے کہ ویزے کے اجرا کے معاملے پر حسین حقانی کے بیان پر پاکستانی ریاستی اداروں کے موقف کی تائید کرتے ہیں, اور ویزے کے اجرا میں حسین حقانی کے کردار کے حوالے سے تحفظات کی تصدیق ہو گئی ہے. بالکل ہو گئی ہے, آئی ایس پی آر کہہ رہا ہے. اچھا, یہ ڈائریکٹ ہٹ جو ہے, یا یہ جو ہے ڈائریکٹ, اٹس ناٹ ایمڈ ایٹ حسین حقانی ڈائریکٹلی, اٹ از آلسو ایمڈ ایٹ فارمر پرائم منسٹر یوسف رضا گیلانی جنہوں نے ان کو آتھورائز کیا اور جن کے سائن سے یہ ہوا. لیکن ایک یہاں پر سوال اور بھی اٹھتا ہے راجہ صاحب, وہ یہ ہے کہ آپ کا جو سفیر ہے وہ آل ان آل نہیں ہے وہاں پر, آپ کے جو ملٹری, میرے پاس آ گئی ہے ملٹری اٹیچی بھی تو وہاں پر ہوتے ہیں نا. جی, لیکن وہ آپ کو اختیارات, سر اگر میں آپ کو وہ تمام جو اختیارات آپ کو دے دوں تو پھر میں کیا کروں؟ اور یہ رپورٹ تب ہوا تھا, یہ اب تو منظر عام پہ تو ابھی آرٹیکل لیٹر بھی آیا سامنے, لیٹر بھی آیا نا, یہ تو اس وقت ہوا تھا. جو ملٹری اٹیچی ہے انہوں نے نشاندہی اور سر یہ اگر ایک لائن اگر پڑھ دوں آپ کے لیے بھی اور عوام کے لیے بھی, حسین حقانی صاحب کو یہ خط لکھے جانے کے بعد امریکیوں کو سفارتی ویزے, سر غور طلب بات ہے, بالکل سفارتی ویزے جاری کرنے کی رفتار میں تیزی سے اضافہ ہو گیا, اور یہ تعداد صرف 6 ماہ میں 2487 تک جا پہنچی تھی. اس سے قبل 6 ماہ کے عرصے میں 1669 امریکیوں کو سفارتی ویزے جو ہیں وہ دیے گئے تھے. بالکل صحیح ہے. اچھا, اس میں اور ایپٹ آباد کمیشن میں بھی حسین حقانی صاحب نے امریکیوں کو تعداد نہیں بتائی صحیح کہ کتنے ویزے جو ہیں وہ دیے گئے تھے. اب کہنے کا مقصد یہ کہ جو ریمنڈ ڈیوس آئے تھے یہاں پہ, وہ بھی آئے اور جو گئے, ان کا کوئی ریکارڈ نہیں تھا ویسے, ان کا ریکارڈ نہیں تھا, لیکن کیونکہ وہ جس ادارے کے لیے کام کر رہے تھے تو وہ صحیح بات ہے نا, یہ جو بلیک واٹر یا سی آئی وی آئی کے جو معاملات وہ جو نشاندہی کر رہے ہیں, اور یہ تو ایک پکڑا گیا نا, ایسے تو بڑے یہاں مارکیٹ میں ہیں, یہاں کراچی میں بھی سنا ہے, کماڑی میں بھی کہیں ان کا کوئی مرکز شرکز ہے, کچھ اس طرح کے بڑے ہائیڈ آؤٹس ہیں ان کے, لیکن وہ حکومت کو نہیں معلوم, نہیں پتا ہوگا, کیوں نہیں پتا ہوگا, اچھا تو کاروائی نہیں کر رہے, کیا کر سکتے ہیں جن سے آپ امداد لیتے ہیں تو آپ کے اندر ہمت ہے کہ آپ, یہ تو پھر آپ والا بیان کر دے رہے ہیں رحمان ملک صاحب والا, بالکل صحیح دے رہا ہوں. اچھا, لیکن وہ اگر اول تو ان کی باتیں اکثر وہ ماشاءاللہ ہوتی ہیں, لیکن کچھ کبھی کبھی چیزیں وہ جان چھڑانے کے لیے کہہ دیتے ہیں مجبوری میں اور وہ سچ ہوتی ہیں, تو یہ صحیح کہہ رہے ہیں. لیکن وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ وزارت داخلہ کے حوالے سے پالیسیز تو وہ ضرور بناتے ہیں لیکن اختیار نہیں ہوتا ویزا دینے کے حوالے سے. دیکھیں, اختیار جب آپ نے پرائم منسٹر نے آپ کو دے دیا, آپ کو پتہ ہے کہ پاور کیا ہوتا ہے, ایک ہوتا ہے نوٹیفیکیشن, یہ لیٹر آنا یہ الگ چیز ہے, جب ایک ہوتا ہے کہ وربل آرڈر پہ بھی بہت ساری چیزیں ہو جاتی ہیں. پرائم منسٹر اگر کہیں پر, لیکن وہ تو کہہ رہے ہیں کہ پرویز مشرف صاحب کے دور میں تو بغیر ویزے کے بھی لوگ آتے تھے امریکی. دیکھیں, وہ آتے تھے
وہ اس وجہ سے آتے تھے کہ اس وقت آپ وار آن ٹیرر ان کے پارٹنر تھے, فرنٹ لائن اسٹیٹ تھے, وہ تو ان کے دور میں بھی تھے, دوست تھے بش صاحب, ان کے دور میں نہیں تھے, ان کے دور میں بھی ہوں گے, لیکن ہمارے یہاں کچھ حالات کچھ ایسے بھی تو تھے. واپس بلانا چاہیے حسین حقانی صاحب کو, 100% بلانا چاہیے, کیونکہ ایک شخص جو آپ کو ریپرزینٹ کر رہا ہے, آپ کی وہاں پر ڈپلومیٹک فرنٹ پر ہے, وہاں پر ایک بڑے اہم عہدے پر ہے, واشنگٹن ڈی سی میں بیٹھا ہے, وہاں پر جو معاملات ہوئے ان کو واپس لائیں, ادھر کھڑا کریں, انہوں نے بات چیت ہونی چاہیے. یہ سب کچھ کس کی ایما پہ کیا سر؟ اب دیکھیں یہ تو معاملہ جو ہے کس کی ایما پہ ہوا نہ ہوا, یہ میں آپ کو ایک بات بتاؤں, ایک چیز میں آپ کو بتا دوں رائے صاحب, ہمارے یہاں ہمارا سیاستدان, ہمارا لیڈر کرپٹ ہو سکتا ہے, ہمارا لیڈر جو ہے وہ اس کی پرسنالٹی میں 10,000 مسئلے ہو سکتے ہیں, لیکن ہم نے جو عادت بنائی ہوئی ہے بہت عرصے سے چلتی آ رہی تھی نا کہ فلانا ادھر کا ایجنٹ ہے, فلانا ادھر کا ایجنٹ ہے, فلانا ملک کو, میں کم سے کم اس کا قائل نہیں ہوں, میں اس بات کو میں نہیں تسلیم کرتا کہ کوئی جا کر ملک کو ان کی یہ جی یہ ہو سکتا ہے انڈیویجول ان کا فیل ہو, اور یہ ہو سکتا ہے کیونکہ دیکھیں اگر پارٹی نے ان کو ڈس اون کیا ہے 7 سال کے بعد ان کو یہ یاد آتا ہے کہ یہ سب چیزیں ہوئیں, چیزیں جب کھلتی ہیں نا تو کب کھلتی ہے, جب ہو رہی تھی تو اس وقت وہ سو رہے تھے, نہیں اس وقت یہ ہوتا ہے کہ یہ اوائڈ کرتا ہے ہر کوئی کہ اگر اس طرح کے اگر کوئی معاملات چل رہے ہیں, آپ اس وقت آپ دیکھیں نا آپ ڈرائیونگ سیٹ پہ ہوتے ہیں, بہت سارے کھڈے آپ پار کر جاتے ہیں, آپ کو نہیں پار کر جاتے, آپ مصلحتاً جو ہے وہ خاموش ہوتے ہیں اپنی نوکری بچانے کے لیے یا لوگوں کو خوش کرنے کے لیے, کہہ سکتے آپ کو یاد نہیں آتا, کہہ سکتے اگر آپ نے اپنے اقتدار کو طول دینی ہے, اگر آپ نے اپنے انٹرسٹ کو سرو کرنا ہے, اس پہ بہت یو ٹرن یور بلائنڈ آئے آن مینی اوکیزنز آن مینی ایشوز, وہ ایک یہ سارے لیڈرز نے کیا ہے پاکستان. توانائی کے بحران پہ بات کر لیتے ہیں آخری, بڑا امپورٹنٹ ہے جی یہ توانائی کا. دیکھیں ہمارے یہاں یہ بات ہو رہی ہے, ہمارے یہاں جب بھی سمرز آتے ہیں, جب بھی ہمارے یہاں طلب بڑھتی ہے بجلی کی, گرمی سردیوں میں بھی لوڈ شیڈنگ ہوئی ہے, وہ تو دیکھیں وہ تو وہ کہتے ہیں کہ لوڈ شیڈنگ کو مینیج کرنے کے لیے, تاکہ وہ جو اضافی جو ہے وہ گرمیوں میں جو ہے وہ تاکہ بچائی جا سکے, لیکن اس وقت آپ کو یہ بھی ریئلائز کرنا ہوگا کہ اس وقت بہت سارے منصوبوں پر کام چل رہا ہے. وہ کون سے مختلف جو کول پاور, سولر پاور ہے, نندی پور پاور ہے, وہ آپ کے سامنے سائیوال والا آ گیا ہے, اس کے بعد آپ کا جو بھاشا ڈیم ہے, تھرمل اور سولر, آپ نے تھرمل الگ چل رہا ہے, آلٹرنیٹو انرجی جو ہے جنریشن کے لیے آپ کے خیال میں دنیا بھر میں جو ہے کام ہو رہا ہے, فرنس آئل دنیا میں سب سے مہنگا طریقے کار ہے بجلی پیدا کرنے کے والے سے, پاکستان کی مور دین 80% جنریشن, اگر 70% جو ہے آپ کی فرنس آئل سے بجلی جنریٹ کی جا رہی ہے, ایک تو مہنگی بھی, اور وہ دیکھیں نا یہ جو سورس آف انرجی ہے ہمارے یہاں, ابھی یہ جو ساری باتیں آ رہی ہیں, ابھی تو آپ دیکھیں نا سی پیک کے پروجیکٹس بھی آپ کے پاس آنا ہے, اس میں بھی توانائی کے حوالے سے 38 بلین ڈالرز جو ہیں میجر چنک جو ہے اس کا, وہ ہے انرجی کوریڈور میں سے, جی ہاں وہ میجر چنک ہے انرجی کوریڈور, کام ابھی چل رہا ہے, مشینریاں آ رہی ہیں, لوگ آ رہے ہیں, آپ کا یہ ڈیمز بنیں گے, آپ کے جو یہ کول کے جو پروجیکٹس ہیں, ابھی دیکھیں نا کچھ چیزیں تو آپ کو شیئر کرنی پڑے گی, انرجی کا اگر بحران ہے تو اس میں کیا ایک ہی آپ پارٹی کو زرداری صاحب کہتے ہیں کہ 150 چھوٹے ڈیمز بنائے گئے ہیں بھارت کی جانب سے, پاکستان نے کیوں اگنور کیا, وہ خود بھی حکومت میں 5 سال رہ چکے ہیں, تو یہ تو جواب سب سے پہلے تو وہ خود دیتے نا کہ انہوں نے ان کے ٹائم پہ کیوں نہیں ہوا, جب ان کے ٹائم پہ فلڈنگ یہاں پر آئی, ایک سال نہیں دو بار آئی, لیفٹ بینک رائٹ بینک اوپر نیچے سب کچھ, یہ آپ کا تباہ برباد ہو گیا, اس وقت ان کو خیال نہیں ہے, اس وقت لے کے جاتے ایکنک کے اندر, لے کے جاتے سی سی آئی میں, کہتے کہ جناب ہم نے ڈیم بنانے, کہتے ہم نے واٹر ریزروائرز بنانے, ہمارے پاس اتنی فلڈنگ ہو رہی ہے, تو دیکھیں یہ تو چیزیں وہ ہیں کہ آپ خود جب آپ بیٹھے ہوئے ہیں تو یہ کنٹرول کس طرح ہوگی, نہ ہم نے لانگ ٹرم کوئی پلاننگ کی ہے نہ شارٹ ٹرم پلاننگ کی ہے, حکومت دیکھیں جو میں اس لیے کہتا ہوں کہ جو حکومت وقت ہے اس وقت بیٹھی ہوئی ہے, ان کے اوپر ہم بھیجا ہم تنقید بھی کرتے ہیں بہت ساری چیزوں پر, لیکن ابھی ان کا ٹینیور باقی ہے, ختم نہیں ہوا, لوڈ شیڈنگ میں اضافہ اس لیے ہو رہا ہے کیونکہ آپ کی ڈیمانڈ بڑھ رہی ہے, آپ کا جو ہے آپ اس کو سامنے رکھ کے اس کے لیے پلاننگ نہیں کی تھی آپ نے, انہوں نے دیکھیں یہ ایک حکومت کا کام نہیں ہوتا, یہ آپ کا پچھلے آپ کے جو ہے نا کم سے کم 3-4 رجیمز پیچھے چلے جائیں, مشرف دور پہ چلے جائیں, اگر آپ نے پلاننگ اس وقت اگر صحیح کی ہوگی تو اب جا کے آپ اس کو, سر جو جنریشن آپ کر رہے ہیں ایکچوئل جو کیپیسٹی آپ نے مجھے بتایا, آپ نے ناظرین کو بتایا 11,000 کی جو ہے وہ 11,000 میگا واٹ کی جو ہے آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ ٹوٹل جنریشن ہو رہی ہے, ٹوٹل جنریشن ہو رہی ہے جس میں سے پرائیویٹ سیکٹر جو ہے وہ 7,000 کر رہا ہے جبکہ 9,000 کی اس کی کیپیسٹی, 9,000 کی, 2,000 تو یہیں پہ آپ کی آ جاتی ہے. اچھا اس میں یہ ساری چیزیں جو ہے نا آپ کے پاس جو پاور سپلائنگ ڈسٹریبیوٹنگ جو کمپنیز ہیں کچھ معاملات ادھر بھی آ رہے ہیں, ان کا بھی ایشو آ رہا ہے, گردشی قرضے بھی آپ کے دوبارہ, سر گردشی قرضے بھی آئیں گے آپ کے, لیکن وہ اوور آل آپ اگر اکنامک امپیکٹ دیکھیں گے تو اوور آل آپ کی اکانومی پہ امپیکٹ اس وقت نیگیٹو نہیں ہے, اس وقت آپ کا اپریسیشن کی طرف جا رہا ہے, آپ کے جو ٹرینڈز آپ کے بتائیں گے, آپ کے جو انڈیکیٹرز اکنامک بتائیں گے, اس میں آپ کے گردشی قرضے تھوڑے تھوڑے کم ہونا شروع ہو گئے ہیں, یہ پے آف کرتے آ رہے ہیں, ابھی آپ نے کل ہی ایک نجی ٹی وی چینل کو جو ہے وہ اسحاق ڈار صاحب نے انٹرویو دیا ہے, اس کے اندر تمام تفصیلات بتائی ہیں, لیکن میں یہ نہیں کہتا کہ ان کے انٹرویو کو سچ مانا جائے 100% اور اس پہ بات ہونی چاہیے,
मैं ये कह रहा हूँ कि उन्होंने दो तीन चीज़ों को क्लेरिफाई किया और वो कह रहे हैं, दावा कर रहे हैं कि आप इंडिपेंडेंट जाकर उसको इन्वेस्टिगेट करें, फैक्ट्स और फिगर्स को रखें सामने और ये देखें कि पहले कितने डेट्स आपके जो है पे ऑफ हुए, अब आप कितने पे ऑफ कर रहे हैं, आपकी जो इकोनॉमी जो है उसके अंदर जो सर्ज आ रहा है, जीडीपी जो ग्रोथ रेट है उसको भी देखें, स्टॉक एक्सचेंज को देखें, सारी चीज़ों को देखें। मैं ये कह रहा हूँ कि आपके गर्दिशी कर्जे इसलिए भी बढ़े हुए हैं कि ओवरऑल आपने अपनी प्रोडक्शन को इनक्रीज़ नहीं किया, आप टोटली कर्ज़ों पर आपने डिपेंडेंसी की है, आपको फॉरेन एड पे आपने की है। जब तक आप अपनी इंडस्ट्री को नहीं लगाएंगे, जब तक आप अपनी जो लोकल आपकी जो होम प्रोडक्शन है उसको नहीं बढ़ाएंगे, बिलियन डॉलर से कम होकर 19 बिलियन पे आ जाती है, आप बोल रहे हैं कि हम बेहतरी की तरफ जा रहे हैं। देखें उसमें आप फिर इन्वेस्टमेंट भी तो बढ़ी है आपके पास। अच्छा वो बढ़ गई है, इन्वेस्टमेंट आ रही है आपके पास। कौन कर रहा है इन्वेस्टमेंट आ रही है बहुत अच्छा सारी तरफ, मुझे चाइना ने आपके तरफ जो पैसे, आप घूम फिर के ना सी पैक एप्रिशिएट करें ना, सिर्फ वो अच्छा मौजूदा हुकूमत की जानिब से सिर्फ वो है 2002 से शुरू हुआ मुशर्रफ साहब के दौर से लेकर उसके बाद गवादर के पोर्ट को, फिर सी पैक को इब्तिदा के हवाले से साइनिंग ऑफ किया है। अच्छी बात है, अच्छी बात है, पीपल्स पार्टी की हुकूमत ने उसको आगे लेकर गई और ये हुकूमत और आगे लेकर गई, अल्लाह करे कि ये और आगे जाए इंशाल्लाह ताला, सबका एक जॉइंट है वो। बहुत बहुत शुक्रिया। लोड शेडिंग जो है वो 2018 मार्च तक खत्म हो जाएगी, वजीर मुमलिकत ने पानी बिजली के, मैं नहीं समझता। बहुत बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में शामिल होने के लिए। नाज़रीन के साथ अपने मेज़बान राय सुल को इजाज़त दीजिए, अपना बहुत ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफिज़।